बशर मेरा क्या कर सकता है। आइए आज खुदा के पाक कलाम में से इसी बात पर गौर करते हैं। खुदाई कदूस के जिंदा जलाली बाबरकत पुरफजल नाम में एक बार फिर आप सबको सलाम। मेरा नाम एस्टर हारून है और हर रोज खुदा का जिंदा कलाम लेकर आपके सामने आती हूँ। आज की तिलावत से, आज की बातचीत से, थॉट ऑफ द डे से, इस वीडियो से, हर एक बात से सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटा और खुदा रूहुल कुद्स के वाहिद नाम को मिले। मैं दिल से शुक्र करती हूँ हर एक भाई बहन, नौजवान, बेटे बेटी के लिए, जो भी कोई इस वीडियो को देखता है, सुनता है। खुदावंद की बरकत, खुदावंद की रहमत आप सबके साथ हो। थॉट ऑफ द डे जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इंतहाई खूबसूरत। दाऊद ज़बूर नंबर 56 में बड़ी खूबसूरत बात शायरी में बयान करता है। जब फिलिस्तीनियों ने उसे जात में पकड़ लिया तो वो खुदा के पाक कलाम के बारे में फरमाता है कि मेरा फख्र खुदा पर और उसके कलाम पर है, मेरा तवक्कल खुदा पर है, मैं डरने का नहीं, बशर मेरा क्या कर सकता है। और फिर मजीद इसी बात को एक दफा फिर से दोहराया गया है। जब भी कोई बात खास होती है, जब भी कोई बात इम्पोर्टेंट होती है, अहम होती है, तो उसको दोहराया जाता है, 2 दफा बयान किया जाता है, बाज़ औक़ात इससे भी ज्यादा। और इसी बाब में, इसी ज़बूर में एक दफा फिर से इसी बात को दोहराया गया और फिर से कहा गया है 10वीं आयत में, मेरा फख्र खुदा पर और उसके कलाम पर है, मेरा फख्र खुदावंद पर और उसके कलाम पर है, मेरा तवक्कल खुदा पर है, मैं डरने का नहीं, इंसान मेरा क्या कर सकता है। जब पहली दफा जिक्र किया गया है 4वीं आयत में, तो वहां बयान किया गया है कि बशर मेरा क्या कर सकता है। और फिर जब दोबारा 11वीं आयत में इसको फिर से दोहराया गया है तो वहां पर कहा गया है कि इंसान मेरा क्या कर सकता है। और दाऊद इतना ज्यादा ईमान के साथ पुर है, इतना ज्यादा यकीन, इतना ज्यादा विश्वास, इतना ज्यादा ईमान उसके अंदर मौजूद है कि वो ये कहता है मुझे ये मालूम है कि खुदा मेरी तरफ है। मेरे अजीजों, खुदा के पाक कलाम में से थॉट ऑफ द डे आज मेरे लिए और आपके लिए ये है कि अगर फख्र करना है तो खुदा की जात पे कीजिए, फख्र करना है उसके कलाम पर कीजिए, तवक्कल करना है खुदा की जात पे कीजिए। और बिल्कुल भी किसी तरह के डर और खौफ को अपने अंदर, किसी तरह के डर और खौफ को अपने ऊपर गालिब ना आने दीजिए, हावी ना होने दीजिए, क्योंकि खुदा के पाक कलाम के मुताबिक दाऊद बड़ा खूबसूरत ईमान हमारे अंदर मुंतकिल करता है, ये कहते हुए कि इंसान मेरा क्या कर सकता है, बशर मेरा क्या कर सकता है, क्योंकि मुझे ये मालूम है कि खुदा मेरी तरफ है। हम किसी भी तरह से इंसानों पर अपने तवक्कल को ना टिकाएं, बल्कि हमारा भरोसा, हमारा तवक्कल सारा का सारा खुदा की जात। खुदाए कदूस के वाहिद नाम में आप सबके लिए सलामती चाहती हूँ, आप सबके लिए बरकत चाहती हूँ। आइए खुदा से ये यकीन, ये ईमान, ये विश्वास और ये फजल अपने लिए मांगे कि हम भी दाऊद की तरह से पूरे ईमान के साथ ये कह सकें कि खुदा मेरी तरफ है, इंसान मेरा क्या कर सकता है, बशर मेरा क्या कर सकता है। लेकिन इसके साथ साथ ये यकीन, ये ईमान, ये विश्वास उसी वक्त पैदा होता है जब आपका पूरा पूरा तवक्कल खुदा की जात पर, खुदा के कलाम पर और खुदा पर हो। मे गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपके साथ हो, सारा दिन खुदा की बरकत और रहमत में गुजरे, आमीन। खुदा के पाक कलाम में से आज हम देखेंगे मत्ती की इंजील, उसका 20 बाब। क्योंकि आसमान की बादशाही उस घर के मालिक की मानिंद है जो सवेरे निकला ताकि अपने ताकिस्तान में मजदूर लगाए, और उसने मजदूरों से 1 दिनार रोज ठहरा कर उन्हें अपने ताकिस्तान में भेज दिया। फिर पहर दिन चढ़े के करीब निकलकर उसने औरों को बाजार में बेकार खड़े देखा और उनसे कहा, तुम भी ताकिस्तान में चले जाओ, जो वाजिब है तुमको दूंगा। बस वो चले गए। फिर उसने दोपहर और तीसरे पहर के करीब निकलकर वैसा ही किया, और कोई 1 घंटा दिन रहे, फिर निकलकर औरों को खड़े पाया और उनसे कहा, तुम क्यों यहाँ तमाम दिन बेकार खड़े रहे। उन्होंने उससे कहा, इसलिए कि किसी ने हमको मजदूरी पर नहीं लगाया। उसने उनसे कहा, तुम भी ताकिस्तान में चले जाओ। जब शाम हुई तो ताकिस्तान के मालिक ने अपने कारिंदा से कहा कि मजदूरों को बुला और पिछलों से लेकर पहलों तक उनकी मजदूरी दे दे। जब वो आए जो घंटा भर दिन रहे लगाए गए थे, उनको 1-1 दिनार मिला।
جب پہلے مزدور آئے تو انہوں نے یہ سمجھا کہ ہم کو زیادہ ملے گا اور ان کو بھی ایک ہی 1 دینار ملا۔ جب ملا تو گھر کے مالک سے یہ کہہ کر شکایت کرنے لگے کہ ان پچھلوں نے 1 ہی گھنٹہ کام کیا ہے اور تو نے ان کو ہمارے برابر کر دیا، جنہوں نے دن بھر کا بوجھ اٹھایا اور سخت دھوپ سہی۔ اس نے جواب دے کر ان میں سے ایک سے کہا، میاں میں تیرے ساتھ بے انصافی نہیں کرتا، کیا تیرا مجھ سے 1 دینار نہیں ٹھہرا تھا؟ جو تیرا ہے اٹھا لے اور چلا جا۔ میری مرضی یہ ہے کہ جتنا تجھے دیتا ہوں اس پچھلے کو بھی اتنا ہی دوں۔ کیا مجھے روا نہیں کہ اپنے مال سے جو چاہوں سو کروں؟ یا تو اس لیے کہ میں نیک ہوں بری نظر سے دیکھتا ہے؟ اسی طرح آخر اول ہو جائیں گے اور اول آخر۔ یروشلم جاتے ہوئے یسوع 12 شاگردوں کو الگ لے گیا اور راہ میں ان سے کہا، دیکھو ہم یروشلم کو جاتے ہیں اور ابن آدم سردار کاہنوں اور فقیہوں کے حوالہ کیا جائے گا اور وہ اس کے قتل کا حکم دیں گے اور اسے غیر قوموں کے حوالہ کریں گے تاکہ وہ اسے ٹھٹھوں میں اڑائیں اور کوڑے ماریں اور مصلوب کریں، اور وہ تیسرے دن زندہ کیا جائے گا۔ اس وقت زبدی کے بیٹوں کی ماں نے اپنے بیٹوں کے ساتھ اس کے سامنے آ کر سجدہ کیا اور اس سے کچھ عرض کرنے لگی۔ اس نے اس سے کہا کہ تو کیا چاہتی ہے؟ اس نے اس سے کہا، فرما کہ یہ میرے دونوں بیٹے تیری بادشاہی میں تیری دہنی اور بائیں طرف بیٹھیں۔ یسوع نے جواب میں کہا، تم نہیں جانتے کہ کیا مانگتے ہو۔ جو پیالہ میں پینے کو ہوں کیا تم پی سکتے ہو؟ انہوں نے اس سے کہا، پی سکتے ہیں۔ میرا پیالہ تو پیو گے، لیکن اپنے دہنے بائیں کسی کو بٹھانا میرا کام نہیں، مگر جن کے لیے میرے باپ کی طرف سے تیار کیا گیا انہی کے لیے ہے۔ اور جب 10 نے یہ سنا تو ان دونوں بھائیوں سے خفا ہوئے، مگر یسوع نے انہیں پاس بلا کر کہا، تم جانتے ہو کہ غیر قوموں کے سردار ان پر حکم چلاتے اور امیر ان پر اختیار جتاتے ہیں۔ ایسا نہ ہوگا، بلکہ جو تم میں بڑا ہونا چاہے وہ تمہارا خادم بنے، اور جو تم میں اول ہونا چاہے وہ تمہارا غلام بنے۔ چنانچہ ابن آدم اس لیے نہیں آیا کہ خدمت لے، بلکہ اس لیے کہ خدمت کرے اور اپنی جان بہتیروں کے بدلے فدیہ میں دے۔ اور جب وہ یریحو سے نکل رہے تھے، ایک بڑی بھیڑ اس کے پیچھے ہوئی۔ اور دیکھو 2 اندھوں نے جو راہ کے کنارے بیٹھے تھے، یہ سن کر کہ یسوع جا رہا ہے، چلا کر کہا، اے خداوند ابن داؤد ہم پر رحم کر۔ لوگوں نے انہیں ڈانٹا کہ چپ رہیں، لیکن وہ اور بھی چلا کر کہنے لگے، اے خداوند ابن داؤد ہم پر رحم کر۔ یسوع نے کھڑے ہو کر انہیں بلایا اور کہا، تم کیا چاہتے ہو کہ میں تمہارے لیے کروں؟ انہوں نے اس سے کہا، اے خداوند یہ کہ ہماری آنکھیں کھل جائیں۔ یسوع کو ترس آیا اور اس نے ان کی آنکھوں کو چھوا اور وہ فوراً بینا ہو گئے اور اس کے پیچھے ہو لی۔ پرانے عہد نامہ میں سے دیکھیں گے زبور 55، اے خدا میری دعا پر کان لگا اور میری منت سے منہ نہ پھیر، میری طرف متوجہ ہو اور مجھے جواب دے۔ میں غم سے بے قرار ہو کر کراہتا ہوں، دشمن کے آوازہ سے اور شریر کے ظلم کے باعث، کیونکہ وہ مجھ پر بدی لادتے اور قہر میں مجھے ستاتے ہیں۔ میرا دل مجھ میں بےتاب ہے اور موت کا ہول مجھ پر چھا گیا ہے۔ خوف اور کپ کپی مجھ پر طاری ہے، ہیبت نے مجھے دبا لیا ہے، اور میں نے کہا کاش کے کبوتر کی طرح میرے پر ہوتے تو میں اڑ جاتا اور آرام پاتا، پھر تو میں دور نکل جاتا اور بیابان میں بسیرا کرتا، میں آندھی کے جھونکے اور طوفان سے کسی پناہ کی جگہ میں بھاگ جاتا۔ اے خداوند ان کو ہلاک کر اور ان کی زبان میں تفرقہ ڈال، کیونکہ میں نے شہر میں ظلم اور جھگڑا دیکھا ہے۔ دن رات وہ اس کی فصیل پر گشت لگاتے ہیں، بدی اور فساد اس کے اندر ہیں، شرارت اس کے بیچ میں بسی ہوئی ہے، ستم اور فریب اس کے کوچوں سے دور نہیں ہوتے۔ جس نے مجھے ملامت کی وہ دشمن نہ تھا، ورنہ میں اس کو برداشت کر لیتا، اور جس نے میرے خلاف تکبر کیا وہ مجھ سے عداوت رکھنے والا نہ تھا، نہیں تو میں اس سے چھپ جاتا، بلکہ وہ تو ہی تھا جو میرا ہمسر، میرا رفیق اور دلی دوست تھا۔ ہماری باہمی گفتگو شیریں تھی اور ہجوم کے ساتھ خدا کے گھر میں پھرتے تھے۔ ان کو موت اچانک آ دبائے، وہ جیتے جی پاتال میں اتر جائیں، کیونکہ شرارت ان کے مسکنوں میں اور ان کے اندر ہے۔ پر میں تو خدا کو پکاروں گا اور خداوند مجھے بچا لے گا۔ صبح و شام اور دوپہر کو میں فریاد کروں گا اور کراہتا رہوں گا، اور وہ میری آواز سن لے گا۔ اس نے اس لڑائی سے جو میرے خلاف تھی میری جان کو سلامت چھڑا دیا، کیونکہ مجھ سے جھگڑا کرنے والے بہت تھے۔ خدا جو قدیم سے ہے سن لے گا اور ان کو جواب دے گا۔ وہ ہیں جن کے لیے انقلاب نہیں اور جو خدا سے نہیں ڈرتے۔ اس شخص نے ایسوں پر ہاتھ بڑھایا ہے جو اس سے صلح رکھتے تھے۔ اس نے اپنے عہد کو توڑ دیا ہے، اس کا منہ مکھن کی مانند چکنا تھا، پر اس کے دل میں جنگ تھی۔ اس کی باتیں تیل سے زیادہ ملائم، پر ننگی تلواریں تھیں۔
अपना बोझ खुदावंद पर डाल दे, वो तुझे संभालेगा। वो सादक को कभी जुम्बश ना खाने देगा, लेकिन ए खुदा तू उनको हलाकत के गड्ढे में उतारेगा। खूनी और दगाबाज अपनी आधी उम्र तक भी जीते ना रहेंगे, पर मैं तुझ पर तवक्कल करूंगा। ज़बूर 56। ए खुदा मुझ पर रहम फरमा, क्योंकि इंसान मुझे निगलना चाहता है। वो दिन भर लड़कर मुझे सताता है, मेरे दुश्मन दिन भर मुझे निगलना चाहते हैं, क्योंकि जो गरूर करके मुझसे लड़ते हैं वो बहुत हैं। जिस वक्त मुझे डर लगेगा मैं तुझ पर तवक्कल करूंगा। मेरा फ़ख्र खुदा पर और उसके कलाम पर है। मेरा तवक्कल खुदा पर है, मैं डरने का नहीं। बशर मेरा क्या कर सकता है? वो दिन भर मेरी बातों को मरोड़ते रहते हैं। उनके ख्याल सरासर यही हैं कि मुझसे बदी करें। वो इकट्ठे होकर छिप जाते हैं, वो मेरे नक्शे कदम को देखते भालते हैं, क्योंकि वो मेरी जान की घात में हैं। क्या वो बदकारी करके बच जाएंगे? ए खुदा, कहर में उम्मतों को गिरा दे। मेरी आवारगी का हिसाब रखता है, मेरे आंसुओं को अपने मशकीज़ा में रख ले। क्या वो तेरी किताब में मुंदरज नहीं है? तब तो जिस दिन मैं फरियाद करूंगा मेरे दुश्मन पसपा होंगे। मुझे ये मालूम है कि खुदा मेरी तरफ है। मेरा फ़ख्र खुदा पर और उसके कलाम पर है। मेरा फ़ख्र खुदावंद पर और उसके कलाम पर है। मेरा तवक्कल खुदा पर है, मैं डरने का नहीं। इंसान मेरा क्या कर सकता है? ए खुदा, तेरी मन्नतें मुझ पर हैं। मैं तेरे हजूर शुक्रगुजारी की कुर्बानियां गुजरानूंगा, क्योंकि तूने मेरी जान को मौत से छुड़ाया। क्या तूने मेरे पाँव को फिसलने से नहीं बचाया, ताकि मैं खुदा के सामने जिंदों के नूर में चलूं। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। आमीन।